अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा अतदरीबुस सालिस आज हम पढ़ेंगे और अतदरीबुल राबे इसके अंदर मुख्तलिफ़ शोबाजात से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद के बारे में जानेंगे कि उनको अरबिक ज़बान में क्या कहा जाता है। सवाल अजर तमरीन अल आतियता कमा फिल मिसाल कि आने जो मिसाल नीचे बयान की गई है उसको देख के जो नीचे सवाल दिए गए हैं उनको हल करें। पहली पिक्चर में एक मुज़क्कर शख्स यानी जो डॉक्टर के हुलिये में मुज़क्कर शख्स जो डॉक्टर के हुलिये में उसको दिखाया गया, तो इसको तबीबुन बोलते हैं अरबी ज़बान में, तो उर्दू ज़बान में इसको डॉक्टर या हकीम कहते हैं। ठीक है, तो सवाल होगा जब कोई शख्स इसको देखेगा तो सवाल करेगा मन हाज़ा, तो इसका जवाब आएगा हाज़ा तबीबुन। दूसरी पिक्चर के अंदर एक औरत दिखाई गई है जो कि डॉक्टर के लिबास के अंदर है, तो उसको अरबिक ज़बान में तबीबतुन कहते हैं। तो सवाल होगा मन हाज़िही, ये कौन है, औरत है। जवाब आएगा हाज़िही तबीबतुन। आगे सवाल हुआ पिक्चर एक दिखाई गई जिसके अंदर एक शख्स है जो कि ग्रीन कपड़ों के अंदर है। ऐसे शख्स को जो हॉस्पिटलों के अंदर हस्पताल के अंदर जो मरीज़ों की देखभाल करते हैं, उनको मेडिसिन खाना वगैरह टाइम पर खिलाते हैं, उसको कहते हैं मुमर्रिदुन। तो सवाल होगा मन हाज़ा, ये शख्स कौन है, तो जवाब आएगा हाज़ही मुमर्रिदुन, ये देखभाल करने वाला है, ज़िम्मेदार है, मरीज़ों को संभालने वाला। मुमर्रिदातुन, ये नर्स को कहते हैं जो हस्पताल के अंदर जो बीमार होते हैं उनकी देखभाल करते हैं। तो इसकी तरफ जब सवाल होगा, इसको देखकर सवाल जब होगा तो कहेंगे मन हाज़िही, ये औरत कौन है, तो जवाब आएगा हाज़ा हाज़िही मुमर्रिदातुन, ये एक नर्स है। आगे एक प्रिंसिपल को ऑफिस दिखाया गया जिसमें एक शख्स बैठा हुआ है, तो प्रिंसिपल को यानी जो नाज़िम होते हैं उसको मुदीर भी कहते हैं। ठीक है, एक मसऊलुन भी कहते हैं और एक मुदीर। मुदीर का मतलब नाज़िम साहब, प्रिंसिपल। तो सवाल होगा मन हाज़ा, ये शख्स कौन है, तो जवाब आएगा हाज़ा मुदीर, ये हमारे प्रिंसिपल साहब हैं, हमारे नाज़िम हैं। तो आगे एक पिक्चर में दिखाया गया एक मुअन्नस औरत है जो कि प्रिंसिपल की टेबल पर बैठी है, तो उसके लिए सवाल होगा मन हाज़िही, तो जवाब आएगा हाज़िही मुदीरतुन, ये नाज़िमा साहिबा हैं उर्दू ज़बान के अंदर। आगे एक लड़का सफाई कर रहा है, पिक्चर के अंदर दिखाया गया है। तो सफाई करने वाले को, चाहे वो लड़का हो, अगर वो लड़का है या आदमी है तो उसको कहेंगे मुवज़्ज़फ़ुन, सफाई करने वाला लड़का या मर्द। तो सवाल होगा मन हाज़ा, ये लड़का कौन है, तो जवाब आएगा हाज़ा मुवज़्ज़फ़ुन, ये सफाई करने वाला लड़का है। आगे मुवज़्ज़फ़तुन, ये मुअन्नस औरत को कहते हैं जो कि सफाई करती है। तो सवाल होगा मन हाज़िही, ये लड़की कौन है, तो जवाब आएगा हाज़िही मुवज़्ज़फ़तुन, कि ये सफाई करने वाली लड़की है। आगे एक पिक्चर में एक लड़का दिखाया गया है, तो सवाल होगा कि मन हाज़ा, तो यहाँ पे कुछ भी कह सकते हैं, कोई भी आप जवाब सकते हैं, हाज़ा खालिदुन, हाज़ा ज़ैदुन, हाज़ा बकरुन, हाज़ा अली, हाज़ा मोहम्मद, कोई भी नाम कह सकते हैं। फिर आगे एक लड़की की पिक्चर दिखाई गई है, तो इसको भी यानी सवाल इस तरह होगा मन हाज़िही, ये लड़की कौन है, तो इसमें कोई भी आप जवाब दे सकते हैं, हाज़िही ज़ैनब, हाज़िही आयशा, हाज़िही खदीजा, हाज़िही फ़ातिमा, कोई भी आप जवाब दे सकते हैं। इसी तरह आगे उस्मान, यही यानी लड़का दिखाया गया, ये सिर्फ इसी तरह है। आज हमारा सबक कंप्लीट हुआ तदरीबुल सालिस का। आगे तदरीबुल राबे, इसके अंदर तकरीबन सेम उसी तरह है जो तदरीबुल सालिस के अंदर था। इसके अंदर मज़ीद नए अल्फाज हैं कि इसमें हम जानेंगे मुख्तलिफ मज़ीद नए अल्फाज। अजर तमरीना कमा फिल मसालैन, यानी जो नीचे एक सवाल हल किया गया है उसको देखकर बाकी मिसालों को भी आपने हल करना है। पहले एक पिक्चर दिखाई गई है, इसके अंदर एक लड़का वो स्टडी कर रहा है, पढ़ रहा है,
تو اس کو کہتے ہیں طالبن، یعنی جو پڑھائی کرنے والا ہوتا ہے، طالب علم ہوتا ہے، اس کو عربک میں طالب علم کہتے ہیں، اسٹوڈنٹ جو ہوتے ہیں۔ طالبن یعنی طالب علم۔ تو سوال ہوگا ماذا تعملو، کہ یہ کیا کر رہا ہے، سوری یہ تعملو کا مطلب ہے تم کیا کر رہے ہو، یہ تم کیا کام کرتے ہو۔ تعملو کا مطلب تم کیا کام کرتے ہو، تم یعنی اگر کوئی لڑکا ہے تو وہ اس کا مطلب ہوگا کہ وہ کون سی اسٹڈی کر رہا ہے۔ اگر کوئی بڑا آدمی اس سے یہ سوال ہوگا تو اس کا مطلب ہوگا کہ تم کیا کام کرتے ہو، کاروبار کیا کرتے ہو۔ ماذا تعملو، تم کیا کرتے ہو۔ تو اس نے جواب دیا انا طالبن، میں ایک طالب علم ہوں، میں ایک اسٹوڈنٹ ہوں، آئی ایم اسٹوڈنٹ۔ سلمہ من انتی، ایک پکچر دکھائے گی جس کے اندر ایک مؤنث یعنی ایک عورت، ایک لڑکی اسٹڈی کر رہی ہے، پڑھ رہی ہے، تو وہ اس سے سوال ہوا من انتی، تو اس نے جواب دیا انا سلمہ، میں ایک یعنی انا سلمہ، میں سلمہ ہوں۔ آگے بلال ٹیبل پر بیٹھا ہوا ہے، اسٹڈی کر رہا ہے، تو اس سے سوال ہوا من ھذا، یا اس کو من ھذا بھی کہہ سکتے ہیں کہ یہ کون ہے، تو جواب دے گا ھذا بلال۔ یا اگر پوچھنا ہو کہ یہ کیا کام کر رہا ہے تو سوال ہوگا ماذا تعمل، کہ تم کیا کام کرتے ہو، تو جواب آئے گا انا طالبن، میں طالب علم ہوں۔ طالبتن ایک مونس لڑکی کے لیے جو کہ اسٹڈی کر رہی ہے، پڑھ رہی ہے، پڑھائی کر رہی ہے، تو اس کے لیے سوال ہوگا من ھذہ، یہ من اس کے لیے سوال اس طرح بنا لیں ماذا تعمل، کہ تم کیا کرتی ہو، تو جواب آئے گا انا طالبتن، میں طالب علم ہوں، میں طالبہ ہوں، میں پڑھائی کرتی ہوں، اسکول میں پڑھتی ہوں۔ آگے ایک اکاؤنٹنٹ یعنی جو حساب کتاب کرتا ہے کسی بھی آفس کے اندر، تو اس کو محاسبن کہتے ہیں، یعنی حساب کرنے والا۔ تو سوال ہوگا، یہ پکچر میں دکھایا گیا سوال اس طرح بنائیں گے ماذا تعمل، تم کیا کام کرتے ہو، یعنی تمہارا کاروبار کیا ہے، تمہارا پیشہ کیا ہے، تو اس کو وہ جواب دے گا انا محاسبن، میں ایک اکاؤنٹنٹ ہوں، یعنی میں حساب و کتاب کرنے والا ہوں ایک دفتر کے اندر۔ اسی طرح اگر کوئی مونس لڑکی، کوئی عورت ہے، کوئی مونس چیز ہے، تو اس کے لیے محاسبہ تننا آئے گا ماذا تعمل، کہ تم کیا کام کرتی ہو، تو اس کا بھی جواب آئے گا انا محاسبتن۔ یہاں پہ ہمارا سبق التدریب الرابع جاری ہے۔ آگے ایک ڈرائیور دکھایا گیا ہے، اس کے اندر یعنی ایک ڈرائیور گاڑی چلا رہا ہے، تو ڈرائیور کو عربک زبان کے اندر سائقن کہتے ہیں، سائق ساکن کر کے۔ تو اس سے سوال ہوگا ماذا تعمل، کہ تم کیا کام کرتے ہو، تو جواب آئے گا انا سائقن، میں ایک ڈرائیور ہوں۔ اسی طرح آگے والی پکچر میں ایک عورت دکھائی جا رہی ہے جو گاڑی چلا رہی ہے، تو اس کے لیے سائقہ تن آئے گا۔ سوال ہوگا ماذا تعمل، تم کیا کرتی ہو، تو جواب آئے گا انا سائقۃن۔ اس کے آگے پکچر میں ایک شخص وہ بچوں کو پڑھا رہا ہے، تو اس کو مدرس بھی کہتے ہیں، معلم بھی کہتے ہیں۔ تو سوال ہوگا ماذا تعمل، تم کیا کرتے ہو، تو جواب آئے گا نا مدرس، میں استاد ہوں۔ تو اسی طرح آگے مؤنث یعنی ایک عورت دکھائیں جو کہ اسکول میں پڑھا رہی ہے، تو اس کو کہیں گے مدرساتن، میں ایک استانی ہوں، ٹھیک ہے۔ تو اس کا سوال بنے گا ماذا تعمل، تم کیا کام کرتی ہو، جواب آئے گا انا مدرساتن۔ آگے ایک پکچر دکھائی گئی ہے جس میں ایک شخص نے لباس ڈالا جیسے کہ انجینئر ہوتے ہیں، تو جو بلڈنگ بناتے ہیں، عمارتیں بناتے ہیں، گھر وغیرہ بناتے ہیں، تو ان کو مہندسن کہتے ہیں، مہندسن، انجینئر کو عربک زبان میں مہندسن کہتے ہیں۔ تو سوال ہوگا ماذا تعمل، تم کیا کام کرتے ہو، تمہارا شعبہ کیا ہے، تمہارا پیشہ کیا ہے، تو جواب آئے گا انا مہندسن، میں ایک انجینئر ہوں۔ آگے ایک عورت دکھائی گئی ہے تو اس کے لیے مہندسہ تن، میں ایک انجینئر لڑکی ہوں۔ یہاں پہ ہمارا التدریب الرابع کمپلیٹ ہوا۔ انشاءاللہ کل ہم التدریب الخامس پڑھیں گے جس میں مزید نئے الفاظ یاد کریں گے۔ مع السلامہ، الی اللقاء۔